अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, जहां कुछ ड्रामे फैमिली के साथ देखकर आप इंजॉय कर सकते हैं, वहीं कुछ ड्रामे या ड्रामों के सीन्स फैमिली के साथ आपको शर्मिंदा कर सकते हैं। पाकिस्तानी ड्रामे वैसे तो फैमिली ड्रामा है, लेकिन आजकल कुछ इस तरह के मौजू पर ड्रामे भी बन जाते हैं जो फैमिली के साथ देखना बिल्कुल भी ठीक नहीं होते। आज की हमारी वीडियो कुछ ऐसे ही बोल्ड टॉपिक और मनाजिर से भरपूर ड्रामों पर मबनी है जो टीवी ड्रामे के लिए मुनासिब नहीं। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नंबर 10, दिल तो भटकेगा। दिल तो भटकेगा जियो टीवी पर नशर होने वाला इंतहाई बोल्ड ड्रामा था। दिल तो भटकेगा की कहानी हकीकत पर मबनी और मुआशरे की हकीकत कहा जा सकता है। ये भी कि इस ड्रामे और ऐसे मौजू को लिखने के लिए काफ़ी बहादुरी और मजबूती दिखानी पड़ती है। ड्रामे को देखा जाए तो मिस्ट्री थ्रिल सब मिलेगा, मगर अगर ये सवाल किया जाए कि ये ड्रामा क्या फैमिली टीवी के लिए बनना चाहिए, तो जवाब होगा यकीनन नहीं, क्योंकि इस तरह का मौजू टीवी स्क्रीन पर देखना अजीब महसूस होता है। फैमिली के साथ तो बिल्कुल भी नहीं देखा जा सकता। ड्रामा एक ख़ानदान की 3 औरतों के गिर्द घूमता है और कहानी की मरकज़ी किरदार बड़ी बहू थी जिसका शौहर मर चुका था, मगर वो अपनी ख्वाहिश के उसूल के लिए गलत राह इख्तियार करती है। ड्रामे के किरदार की बात की जाए तो इसमें बड़ी बड़ी कास्ट शामिल थी। जैसे उस औरत का किरदार रेशम ने अदा किया, जबकि दूसरी औरत महविश हयात थी जिसके शौहर शमून अब्बासी थे। ड्रामे में मौजू के साथ कुछ बोल्ड मनाजिर भी थे जो आपको चौंकने पर मजबूर कर देंगे और आपको यकीन करना मुश्किल होगा कि ये ड्रामा है या फिर कोई मूवी का सीन। बात की जाए कि ये तफरीही ड्रामा था तो बिल्कुल नहीं। कुछ किरदार तफरीही थे, मगर ये ड्रामा और किरदार कुछ बोरिंग और उकता देने वाले थे, इसलिए ये ड्रामा तफरीही के लिए भी नहीं था। इसे ना ही देखा जाए तो बेहतर है, मगर देखा जाए तो इसे मुकम्मल करना ज़रूरी है, क्योंकि कुछ किरदारों की कहानी मुकम्मल देखने तक समझ नहीं आएगी। नंबर 9, जानम। जानम ड्रामा तफरीही ड्रामे के लिए बना, मगर इसे फैमिली के साथ बिल्कुल नहीं देखा जा सकता। A+ पर नशर होने वाला ये ड्रामा, जिसमें अदनान सिद्दीकी और सबा कमर के कुछ बेडरूम सीन्स के साथ ऐसे मनाजिर भी थे जिसे पाकिस्तानी ड्रामे का चार्म ख़त्म होता नजर आया। यह हकीकत है कि मुआशरे में बुरे लोग भी ज़रूर हैं, मगर हर दूसरे ड्रामे में एक ही पहलू दिखाना भी गलत है जिससे जहन में भी बुरा असर पड़े। पाकिस्तानी ड्रामे सिर्फ़ और सिर्फ तफरीह के लिए होते हैं जिसे फैमिली के साथ देखा जाता है, मगर कुछ ड्रामों में रेटिंग के लिए किसी भी हद तक चले जाते हैं। जानम को हद से रोमांटिक ड्रामा बनाने की कोशिश की गई जो बहुत ज़्यादा बोल्ड था। इस ड्रामे को ना देखना ही बेहतर है। नंबर 8, शर्त। शर्त अप्रैल 2015 को नशर होने वाला बोल्ड ड्रामा है जिसमें हलाले जैसे हसास मौजू को गैर जिम्मेदाराना तरीके से लिखा और उसे ड्रामा बनाकर पेश किया गया, जबकि टीवी स्क्रीन पर कुछ बनाकर पेश करना एक बड़ी जिम्मेदारी होती है जो प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, राइटर और एक्टर की होती है कि वो मुआशरे में कुछ गलत चीज़ें तो नहीं फैला रहे। और बदकिस्मती से आजकल हर मौजू को लेकर गैर जिम्मेदाराना तरीके से ड्रामे बन रहे हैं जो अच्छा साइन नहीं है। शर्त ड्रामे में भी हलाले जैसे मौजू को बहुत अजीब बनाकर पेश किया गया। इसके अलावा इस ड्रामे के डायलॉग्स बहुत ज़्यादा बोल्ड थे। मनाजिर भी कुछ ऐसे ही थे जो ना बच्चों के सामने देख सकते हैं और ना ही पेरेंट्स के सामने, जबकि पाकिस्तानी ड्रामों का मौजू कुछ इस तरह होना चाहिए जो आपको फैमिली के सामने अनकंफर्टेबल ना करे। अगर अदाकारी की बात की जाए तो बड़ी बड़ी कास्ट इस ड्रामे में मौजूद थी, जैसे आयशा खान, दानिश तैमूर, सैयद जबरान और नादिया हुसैन। कहानी 2 कपल के गिर्द घूमती है जो आपस में दोस्त होते हैं, मगर एक कपल की जज्बात में तलाक हो जाती है तो वो हलाले के लिए अपने दोस्त से शादी करवाता है, मगर ये एक खुफिया प्लान था। नंबर 7, रिश्ते कुछ अधूरे से। रिश्ते कुछ अधूरे से 2013 को हम टीवी पर नशर होने वाला ड्रामा था जिसे अगर आज नशर किया जाता तो सोशल मीडिया की आवाम बैन करवा देती। इस ड्रामे की कहानी कुछ इस तरह थी जो मजहबी लिहाज से भी गलत थी। ये ड्रामा मुआशरे में गलत असर ज़रूर छोड़ता है, ये कहें तो गलत नहीं होगा। कहानी में घर के सरप्रस्त 2 लड़कियों के बाप को बहुत सख्त दिखाया गया है जिसने अपने रोब से बेटियों और बीवी को डरा कर रखा है। छोटी बहन युमना जैदी जबकि बड़ी सुहाय आबरू थी। सुहाय का रिश्ता अली रहमान से आया जो एक अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखता था और सुहाय को उसने एक फंक्शन में पसंद किया। सुहाय म्यूज़िक की शौकीन थी, मगर बाप के खौफ से इस शौक़ पर अमल ना कर सकी। लेकिन उसके शहर में राहत फ़तेह अली खान का कॉन्सर्ट था जिसमें बाप से छुपकर माँ से इजाज़त लेकर वो गई थी।
اس کی غیر موجودگی میں علی رحمان کے گھر والے آ گئے جو اپنی دادی کی آخری خواہش کے مطابق اسی دن نکاح کرنا چاہتے تھے، اور ماں نے باپ کے خوف سے یمنا کو دلہن بنا کر بھیج دیا، جبکہ رخصتی میں سہائے اس کے ساتھ رخصت ہو کر گئی۔ یہ ایک بہت کمزور سا پلاٹ تھا جس میں بہت سے جھول تھے۔ خوف جتنا بھی ہو مگر اس طرح کے سچ نہیں چھپتے، اور ایک ماں نے بیٹی کا بغیر نکاح کے رخصت کرنا بھی ڈرامے میں پیش کرنا خاصا غیر ذمہ دارانہ رویہ تھا۔ نمبر 6، بول میری مچھلی۔ بول میری مچھلی جیو ٹی وی پر 2010 کو نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ بھی اس وقت ایسے دور میں نشر ہوا جب سوشل میڈیا جیسی چیز عام لوگوں سے دور تھی، مگر اس وقت بھی ایسے مناظر ڈرامے میں موجود تھے جو آج کل بھی سوچے تک نہیں جا سکتے۔ بول میری مچھلی کی کاسٹ کی بات کریں تو اس میں بڑی کاسٹ شامل تھی، عائشہ خان، طوبہ صدیقی، شامون عباسی، سمی خان وغیرہ وغیرہ۔ کہانی میں ایک گھر کی 4 بیٹیوں کو دکھایا گیا جن میں چاروں کی مختلف کہانی تھی۔ ایک طرف مڈل کلاس کی چھوٹی لڑکی جس کا افیئر ایک آدھی عمر کے شاعر سے تھا، جس تعلق کو چھپانے کے لیے اس کی زندگی بھی خراب ہوئی۔ کہانی نہ صرف بول تھی بلکہ کچھ مناظر بھی دیکھنے کے قابل نہ تھے۔ ایسے موضوع کا کوئی مقصد نہیں جن سے ذہن میں انتشار پھیلے، نہ ہی ایسے سینز پاکستانی ڈرامے کا حصہ ہونے چاہیے۔ نمبر 5، بے شرم۔ بے شرم کا موضوع سینسیبل ہو سکتا ہے اور کہانی کا پلاٹ بھی سٹرانگ کہہ سکتے ہیں، مگر صبا قمر کو ایز اے ماڈل بنایا جس کا کردار حد سے زیادہ بے باک تھا۔ جس طرح کی ایک ماڈل کی زندگی ہو سکتی ہے اسے ڈرامے میں کسی حد تک دکھانے کی کوشش کی گئی، جو بالکل بھی فیملی کے سامنے کمفرٹیبل نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کے علاوہ شادی کے بعد زاہد احمد کے ساتھ صبا قمر کے ریلیشن کو بھی کھلے انداز میں دکھایا گیا۔ ٹاک شو کے دوران دونوں کی گفتگو بھی اچھی نہ تھی جو سننے میں مہذب لگے۔ اس کے علاوہ قابل اعتراض وجہ صبا قمر کے والد کی بیٹی کی بدتمیزی کی وجہ سے خودکشی تھی۔ ایک باپ کا بیٹی کی وجہ سے خودکشی کرنا اور بیٹی کی زندگی میں اس کا کوئی اثر نہ ہونا کچھ عجیب تھا ڈرامے میں، جو بالکل بھی ٹھیک نہیں لگا۔ نمبر 4، قربان۔ قربان ڈرامے کو حد سے رومانٹک اور جذباتی بنانے کی کوشش کی گئی، جس میں ایک غریب لڑکے کو امیر لڑکی سے محبت ہوئی اور ہمیشہ کی طرح سٹیٹس کا فرق دونوں کے درمیان حائل رہا۔ قابل اعتراض لڑکی کا اپنے والد سے باغی ہو کر گھر سے بھاگنا، جسے کسی حد تک ڈرامے میں ٹھیک ثابت کرنے کی کوشش کی گئی، جو معاشرے کے لحاظ سے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ دوسری وجہ، اقرا عزیز اور بلال عباس جو آپس میں محبت کرتے تھے، دونوں نے نکاح کر لیا، مگر راستے میں جب اقرا اس سے ملنے جا رہی ہوتی ہے تو اپنے کزن کے ذریعے اغوا ہو جاتی ہے جو اس کے باپ کا حکم ہوتا ہے، جبکہ بلال عباس کا اسے ڈھونڈتے ہوئے ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور کچھ دن کے لیے اس کی یادداشت کھو جاتی ہے۔ اقرا نے اس کی واپسی کا انتظار کیا، مگر جب وہ نہیں آیا تو اس کی امید دم توڑ گئی اور باپ کے کہنے پر شہزاد شیخ سے نکاح کر لیا۔ نکاح پر نکاح جو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، جسے اسکرین پر اس طرح دکھا کر نکاح کا مذاق اڑایا جائے اور آخر میں دوبارہ دونوں کا ملنا اور دوبارہ ایک دوسرے کے پاس واپس آنے کا منصوبہ، یہ سب پلاٹ کی کمزوری تھی جسے ناظرین نے جذباتی ہو کر دیکھا۔ نمبر 3، جدا ہوئے کچھ اس طرح۔ یہ حال ہی میں ہم ٹی وی پر نشر ہونے والا ڈرامہ تھا جس میں رشتوں کے تقدس کو پامال کیا گیا۔ ویسے کچھ ڈرامے سازش میں حد تک گر جاتے ہیں، مختلف رشتوں میں تقدس ہوتا ہے، مگر اس ڈرامے میں نبیل زبیری اور درے فشاں جو آپس میں خالہ زاد کزن تھے، مگر نبیل کی والدہ کی موت اور باپ کی دوسری شادی کے بعد وہ بچپن کے بعد سے ان سے کبھی نہیں ملا، اور سالہ سال بعد خالہ کی موت پر جب اس کا خاندان ملا تو نبیل کے باپ نے درے فشاں جو اکیلی ہو چکی تھی اس کا نکاح نبیل سے کروا دیا۔ دوسری طرف درے فشاں کی تائی نے اپنے بیٹے کی محبت کی وجہ سے گھٹیا سازش کی اور یہ مشہور کیا کہ دونوں رضائی بہن بھائی ہیں۔ اس ڈرامے کے کچھ کلپ سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہوئے، مگر ڈرامہ بین نہ ہو سکا۔ حقیقت میں ایسا نہیں تھا، یہ صرف سازش تھی، بلکہ یہ بالکل بھی غیر مناسب رویہ تھا۔ رشتوں کا کچھ تقدس ہوتا ہے، ڈرامے میں بھی اس حد کو پار کرنا مناسب نہیں۔ وہ پاکستانی ڈرامے جنہیں سب سے زیادہ فالو کیا جاتا ہے۔ نمبر 2، صدقے تمہارے۔ صدقے تمہارے خلیل الرحمان قمر کا تحریر کردہ ڈرامہ ہے جو بقول ان کی زندگی پر مبنی ڈرامہ ہے، جس میں ہیرو کا نام بھی خلیل رکھا۔ خلیل جس کا کردار خالد بٹ نے نبھایا اور شانو کا ماہرہ خان نے۔ کہانی محبت اور جذبات پر مبنی تھی، مگر اس میں کچھ بولڈ مناظر دکھائے گئے جو شادی کے بغیر تھے۔ شانو اور خلیل ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار تھے، ان کی منگنی ہو چکی تھی، مگر شادی سے پہلے خاندان والوں نے انکار کر دیا، تب اس طرح کے مناظر ڈرامے میں غیر ضروری تھے۔ نمبر 1، محبت جائے بھاڑ میں۔ محبت جائے بھاڑ میں 2015 کو نشر ہونے والا ڈرامہ تھا جس کو ڈارک کامیڈی کہا جا سکتا ہے۔ کہانی کے موضوع کی بات کی جائے یا مناظر کی یا پھر ریشم کی بولڈ ڈریسنگ کی، سب کچھ ہی دیکھنے کے قابل نہیں تھا۔
जिसे फैमिली ड्रामा कहा जाए। सज्जल अली जो टीन एज लड़की का किरदार है, उसका बड़ी उम्र के शख्स से अफेयर और रेशम का उसके वालिद से अफेयर सब कुछ ही बर्दाश्त के काबिल नहीं था। कहानी फसी बारी खान ने तहरीर की, जो बोल्ड मौजू के साथ मशहूर हैं। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।